वेलकम बैक। किसको बनाए पाकिस्तान का 30वां चीफ जस्टिस? चीफ जस्टिस के तकर्रुर के लिए पार्लिमानी कमेटी ने एक बार फिर सर जोड़ लिए। मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी, JUI और MQM के अरकान कमेटी इजलास में शरीक। ख्वाजा आसिफ, एहसन इकबाल, शाइस्ता परवेज मलिक, सेनेटर आजम नजीर ताड़, राजा परवेज अशरफ, फारूक H नाइक, कामरान मुर्तजा इजलास में शरीक हैं। कौन होगा 30वां चीफ जस्टिस? न फोन काम आया, न मुलाकात राम कर सकी तहरीक इंसाफ की, ना हाँ में न बदल सकी PTI का चीफ जस्टिस की तकर्री के लिए काम कमेटी में शिरकत से इनकार। हुकूमत और PTI के दरमियान स्पीकर चेंबर में मुज़ाकरात रहे नाकाम। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर ने स्पीकर अयाज सादी की दरख्वास्त भी मुस्तरद कर दी। बैरिस्टर गौहर ने कहा तहरीक इंसाफ खुसूसी कमेटी के इजलास में शिरकत नहीं करेगी। स्पीकर से मुलाकात में एहसन इकबाल और कामरान मुर्तजा भी शरीक थे। बैरिस्टर गौहर ने कहा सियासी कमेटी का फैसला है, पार्लिमानी कमेटी में शिरकत नहीं कर सकते। स्पीकर से मुलाकात से पहले JUI सरबराह मौलाना फजल रहमान ने PTI रहनुमाओं असद कैसर को टेलीफोन किया। फजल रहमान ने पार्लिमानी कमेटी में शिरकत का मशवरा दिया। असद कैसर ने मौलाना फजल रहमान को पार्टी से मुशावरत का वक्त मांगा। बैरिस्टर गौहर ने कहा मौलाना फजल रहमान का पैगाम भी मिला, अगर हमने माजरत कर ली। JUI के सेनेटर कामरान मुर्तजा ने भी तस्दीक कर दी। कहा PTI नहीं मानी, वो खसूसी कमेटी इजलास में शरीक नहीं होंगे। इस हवाले से बैरिस्टर गौहर का क्या कहना था, आपको सुनवाते हैं। कमेटी ने फैसला किया है और पॉलिटिकल कमेटी का फैसला का मतलब है पार्टी का फैसला। अब मुझे बताया गया, मुझे पास स्पीकर साहब ने मुझे चैम्बर में दावत दी, मेरे पास मैसेज आया कि अगर आप चैम्बर आ जाए, मैं स्पीकर साहब से मिला हूँ। स्पीकर में वहाँ मिला हूँ तो एहसन इकबाल साहब भी थे, कामरान मुर्तजा साहब थे। मुझे उन्होंने रिक्वेस्ट की कि अगर आप ज्वाइन करें, पर मैंने माजरत कर ली कि चूंकि हमारी पार्टी का फैसला है और एक असूली मौके पर हमारा, लिहाजा हम शिरकत नहीं करेंगे। सुप्रीम कोर्ट की जो कॉन्स्टिट्यूशन था, कॉन्स्टिट्यूशन में यही लिखा हुआ कि सीनियर मोस्ट चीफ जस्टिस हो। जजेस में हमें कोई तफरका नहीं, लेकिन हम ये कौन होगा 30वां चीफ जस्टिस, इसी पर बात करते हैं हमारे नुमाइंदे रिजवान अब्बासी से। रिजवान बताएगा कब तक फैसला हो सकता है, पाकिस्तान का 30वां चीफ जस्टिस कौन है? देखें, इस वक्त चीफ जस्टिस की जो तकर्री के मतलब जो कमेटी कायम की गई थी उसका इजलास अभी जारी है और इस वक्त जो मेंबरान कमेटी हैं उन्होंने सर जोड़ रखे हैं और इस वक्त जो सेक्रेटरी हैं वजारत कानून वो जो मेरिट और जो उनके असनाद यहाँ पर जमा करवाए गए थे जस्टिस हजरात की, उस पर फर्जन तमाम चेक एंड बैलेंस किया जा रहा है। और अब से थोड़ी देर के बाद ये जो चीफ जस्टिस के मतलब जो फैसला है पार्लियामेंट हाउस से वो आने का इम्कान है। और अब से थोड़ी देर पहले जो एहसन इकबाल हैं जो कि इस कमेटी के बड़े अहम रुकन हैं, वो जब कमेटी रूम में पहुंचे थे तो उन्होंने कहा था कि 1 घंटे के अंदर आपको, आवाम को, मुल्क को हम चीफ जस्टिस के जो नाम है, जो नया चीफ जस्टिस कौन होगा वो आपको उससे आगाह करेंगे। और ये कमेटी का जो इजलास है ये अभी तो ये की जा रही है कि अब से थोड़ी देर के बाद जो नया चीफ जस्टिस है उसके हवाले से कुछ ही देर में नाम सामने आएगा। रिजवान, एक तो ये बताइएगा क्राइटेरिया क्या रखा है, किस क्राइटेरिया के तहत जो है वो पार्लिमानी कमेटी, खुसूसी कमेटी जो है वो फैसला करेगी कि 30वां चीफ जस्टिस किसको होना चाहिए? और दूसरा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मनाने की कोशिशें भी की जा रही हैं, हुकूमत की जानिब से भी, मौलाना फजल रहमान की जानिब से भी। देखें, इस वक्त जो तहरीक इंसाफ के सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के जो अरकान जिन्होंने बाइकाट कर रखा था, उनसे जब हुकूमती वफद ने मुलाकात की तो उन्होंने यकीन दहानी कराई कि हम शफाफ और मेरिट पर जो मबनी फैसला है उसको हम ऑन करेंगे और ये जो चीफ जस्टिस की करने का मामला है उसको मेरिट पे करेंगे, सीनियरिटी को मद्देनजर रखा जाएगा। और अब चूंकि जो तहरीक इंसाफ और जो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के जो अरकान में की अदम शिरकत है इस इजलास में, उसके बाद अब से थोड़ी देर के बाद ही तमाम मामला हल हो जाएगा कि कौन अगला चीफ जस्टिस होगा। लेकिन सही, कुछ ही देर में मामला हल हो जाएगा। पाकिस्तान का 30वां चीफ जस्टिस कौन होगा? बहुत शुक्रिया रिजवान अब्बासी। मखसूस नशिस्तों के केस की बात करें तो अक्सरियती फैसले पर अमल दरामद जरूरी नहीं। चीफ जस्टिस काजी फाजीसा और जस्टिस जमाल मंदुखेल ने इख्तलाफी नोट जारी कर दिया। चीफ जस्टिस काजी फाजीसा ने अपने इख्तलाफी नोट में लिखा कि इसका हतमी फैसला हुआ नहीं, इसलिए इस पर अमल दरामद बाइंडिंग नहीं। फैसले पर अमल दरामद न होने पर तौहीन अदालत की कार्रवाई नहीं हो सकती। तवक्को है अक्सरियती जजेस अपनी गलतियों पर गौर करके उन्हें दुरुस्त करेंगे। जस्टिस जमाल मंदुखेल ने कहा, इख्तलाफी नोट में लिखा, मुझे इससे इत्तफाक नहीं कि मेंबरान असम्बली 15 रोज में तहरीक इंसाफ में शामिल हों। आइन में मखसूस नशिस्तों का तरीक़ेकार तय है। इलेक्शन के बाद मखसूस नशिस्तों की फहरिस्त जमा कराने का कोई कानून नहीं।
جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے اختلافی نوٹ میں 14 صفحات پر مشتمل اضافی نوٹ بھی لکھا. انہوں نے اضافی نوٹ میں لکھا کہ فیصلے میں آئینی خلاف ورزیوں اور کوتاہیوں کی نشاندہی میرا فرض ہے. توقع ہے اکثریتی ججز اپنی غلطیوں پر غور کر کے انہیں درست کریں گے. چیف جسٹس نے اپنے تفصیلی نوٹ میں لکھا کہ بدقسمتی سے اکثریتی مختصر فیصلے کے خلاف نظر ثانی درخواستیں سماعت کے لیے مقرر نہیں ہو سکی اور کمیٹی کے اجلاس میں جسٹس منیب اختر اور جسٹس منصور علی شاہ نے نظر ثانی مقرر نہ کرنے کا موقف اپنا. تفصیلی نوٹ میں انہوں نے کہا کہ 8 ججز کا 12 جولائی کا مختصر اور 23 ستمبر کا تفصیلی فیصلہ غلطیوں سے بھرپور ہے، جبکہ 8 اکثریتی ججز کی 14 ستمبر اور 18 اکتوبر کی وضاحتوں میں بھی آئینی غلطیاں ہیں. چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے لکھا کہ 8 ججز نے اپنی الگ ورچوئل عدالت قائم کی اور مخصوص نشستوں کے کیس میں اپیلوں کا حتمی فیصلہ ہوا نہیں. جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے لکھا کہ مخصوص نشستوں کے فیصلے کے خلاف نظر ثانی درخواست تعطیلات کے بعد مقرر کرنے کا کہا گیا، لیکن میرے ساتھی ججز جسٹس منصور اور جسٹس منیب نے ان کے خلاف ووٹ دیا. جسٹس جمال خان مدوخیل نے اپنے اختلافی نوٹ میں لکھا، مجھے اس سے اتفاق نہیں کہ ممبران اسمبلی 15 روز میں تحریک انصاف میں شامل ہوں. انہوں نے لکھا کہ آئین میں خواتین اور اقلیتوں کی مخصوص نشستوں کو جاری کرنے کا باقاعدہ ایک طریقہ کار ہے. الیکشن کے بعد مخصوص نشستوں کی فہرست جمع کرانے کا کوئی قانون نہیں. چیف جسٹس پاکستان قاضی فائز عیسیٰ چیمبر ورک پر چلے گئے. چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے چیمبر ورک پر جانے کے بعد جسٹس منصور علی شاہ کا بینچ کمرہ عدالت نمبر 1 میں منتقل. چیف جسٹس سپریم کورٹ چیمبر ورک کے دوران فیصلے لکھیں گے. چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ 25 اکتوبر کو ریٹائر ہو جائیں گے. ویلکم بیک. وزیر اطلاعات عطا اللہ تارڑ کا کہنا ہے کہ آزاد اراکین نے اپنی مرضی سے 26ویں آئینی ترمیم کو ووٹ دیا. تحریک انصاف نے ارکان کے اغوا ہونے سے متعلق جھوٹی خبریں پھیلائیں. کوئی ضمیر کی آواز پر آ کر بیٹھا تو پوری گیلری نے ان کو دیکھا ہے. میں نے آزاد اراکین سے پوچھا تو انہوں نے کہا ضمیر کی آواز پر آئے. تحریک انصاف انتشار کا گروپ، ایک گروپ باہر اور دوسرا اندر. ان لوگوں کے اختلافات کھل کر سب کے سامنے آ چکے. 26ویں آئینی ترمیم اس ہاؤس نے پاس کی سر، اس کے تمام تر لیگل پروسیسز بھی پورے کیے گئے. ضمیر کی آواز پہ کوئی آیا ہے اور خود آ کے بیٹھا ہے، پوری پریس گیلری نے ان کو دیکھا، ان کو پوچھا، انہوں نے کہا جی ضمیر کی آواز پہ آئے ہیں، ووٹ ڈالنے آئے ہیں، بغیر ڈرے بلا خوف ووٹ دیں گے. وہ اپنی مرضی سے یہاں بیٹھے تھے. مسئلہ سر یہ ہے کہ ان کی پارٹی انتشار کا شکار ہے. ایک گروپ اسمبلی سے باہر بیٹھا ہے، ایک گروپ اسمبلی کے اندر بیٹھا ہے. دیکھیے اپنی جو پارٹی کے اندر فائٹنگ ہے اس کو آپ آپس میں سیٹل کریں، اس کو پارلیمان کے سر پہ کیوں ڈالتے ہیں؟ ایم کیو رہنما مصطفیٰ کمال کا قومی اسمبلی میں اظہار خیال. کہا 26ویں آئینی ترمیم عوام کو حق حکمرانی دینے کی جانب پہلا قدم. 18ویں ترمیم کے بعد وفاق سے اختیارات صوبوں کو منتقل ہوئے. بدقسمتی سے صوبوں میں اختیارات نچلی سطح پر منتقل نہ ہو سکے. صوبوں میں تمام اختیارات وزیر اعلیٰ کے پاس ہوتے ہیں. بجٹ کا بیشتر حصہ صوبائی حکومت کو ملتا ہے. وزیر اعلیٰ کی مرضی ہوتی ہے کہ کس ضلع کو کتنا فنڈ دیں. اختیارات کی نچلی سطح پر منتقلی سے مسائل حل ہوں گے. 18 امینڈمنٹ کے بعد سر جو صوبائی خود مختاری ہوئی وہ سارے اختیارات اور وسائل وفاق سے تو لے لیے صوبوں میں، لیکن صوبوں کے وزرائے اعلیٰ ہاؤس میں جا کر پارک ہو گئے. وہ تمام اختیارات تمام وسائل ہیں، اس سے نیچے ٹرکل ڈاؤن نہیں ہوتا. 4 وزرائے اعلیٰ اور 1 وزیر اعظم پورے پاکستان کے وسائل کے اتھارٹی کے مالک ہیں. 7,400 ارب روپے نیچے دے دیے، لیکن اس 7,400 ارب روپے کو صوبے سے ڈسٹرکٹ تک، ڈسٹرکٹ سے ٹاؤن تک، ٹاؤن سے یونین کاؤنسل تک جانے کا کوئی میکینزم ہی نہیں ہے. کہ اگر آپ کو اختیارات اور وسائل اور لوگوں کی سینس آف پارٹیسپیشن چاہیے اور لوگوں کی اگر اونرشپ، سینس آف اونرشپ چاہیے، تو آپ کو اختیارات اور وسائل نیچے ٹرکل ڈاؤن کرنے پڑیں گے. سینیٹر شبلی فراز نے کہا ہے کہ ضمانت کے بعد بانی پی ٹی آئی سے ملاقات کی کوشش کروں گا. بیرسٹر گوہر سے بانی چیئرمین نے قانونی امور کے حوالے سے ملاقات کی ہے. سیاسی امور کے لیے ہمیں بلایا ہے. مرکزی رہنماؤں پر عدم اعتماد کی کوئی بات نہیں ہے. آئینی ترمیم سے انصاف کے نظام کو ہلا کر رکھ دیا. آئین میں عدلیہ، مقننہ اور انتظامیہ کا اپنا کردار. ججز کی تقرری پارلیمانی کمیٹی کے ذریعے کرنا. عدلیہ میں مداخلت. آئینی ترمیم سے عدلیہ کی آزادی برقرار نہیں رہے گی. پہلے تو یہ اپنی ضمانتیں کرا لیں، اس کے بعد جو ہے تو ہم اتنی آزادی سے تو ملنے نہیں دے رہے ہیں، لیکن ہماری کوشش ہوگی کہ ہم جلد از جلد خان صاحب سے ملیں. دیکھیں تحریک انصاف ظاہر ہے کہ یہ جو 26ویں آئینی ترمیم جو کہ ہوئی ہے، جس سے کہ پاکستان کے پورے جسے کہتے ہیں کہ جو انصاف کا نظام ہے اس کی چولیں ہل گئی ہیں. تو یہ آئین کی بنیادی اسپرٹ کے خلاف ہے. یہ امینڈمنٹ آپ نے تابع کر دیا ہے مقننہ کے ذریعے، عدلیہ کو مقننہ کے انڈر آپ نے کر دیا ہے. ججز کو کی سلیکشن کریں گے پارلیمنٹری کمیٹی، اس سے آزاد ججز نہیں آ سکتے.
वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर कहते हैं आज़ाद अदलिया को आज़ाद नहीं छोड़ा गया, शाफिया खुद को महफूज बना रही है, इदारे नीचे जा रहे हैं। सीनियर मोस्ट जज चीफ जस्टिस ना बनाया गया तो हम तहरीक चलाएंगे। इस्लामाबाद दोबारा जाएंगे, डी चौक जाकर दिखाया हमारे लीडर बेगुनाह जेल में कैद। नैब मुल्क में सिर्फ इंतकामी कार्रवाइयों का निशाना बनाता है। कल आपने की थी, दोबारा हम जाएंगे इस्लामाबाद, जाएंगे, बार जाएंगे। आईनी तरमीम में फ्लोर क्रॉसिंग का मामला तो पीटीआई जराये के मुताबिक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने 26वीं आईनी तरमीम में फ्लोर क्रॉसिंग के मामले पर अपने मशकूक अरकान को शोकाज नोटिस जारी कर दिए हैं। जराये के मुताबिक शोकाज नोटिस इन अरकान को जारी किए गए हैं जो मुबैना तौर पर गायब हो गए थे। पार्टी ने आखिरी मौका देने के लिए अरकान को शोकाज नोटिस देने का फैसला किया। जराये का यह भी कहना है कि तमाम अरकान को तहरीरी तौर पर और इंक्वायरी कमेटी के सामने पेश होकर अपनी सफाई देने का मौका दिया जाएगा। शो कॉज नोटिस सेनेटर जरका तैमूर, सेनेटर फैसल सलीम, जैन कुरैशी, रियाज फतियाना, मिकदाद अली और दीगर को जारी किए गए हैं। शो कॉज नोटिस चेयरमैन पीटीआई की इजाजत से जारी किए गए हैं। पीटीआई की खसूसी पार्लिमानी कमेटी में शिरकत न करने की वजूहात सामने आ गई। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत में कमेटी के लिए दिए गए नामों पर भी आपस में इख्तलाफात सामने आ गए हैं। कमेटी के लिए नाम चीफ व्हिप ने चेयरमैन बैरिस्टर गौहर को बगैर किसी मशवरे के दिए। एक जानिब खसूसी पार्लिमानी कमेटी के लिए नाम नामजद किए गए तो दूसरी जानिब बायकॉट का ऐलान। पीटीआई जराये का कहना है कमेटी के लिए नाम चीफ व्हिप ने चेयरमैन बैरिस्टर गौहर को बताए, बगैर किसी मशवरे के दे दिए। पार्टी से कोई मुशावरत नहीं की गई। अगर मशवरा किया जाता तो हम किसी का नाम न देते। चेयरमैन समेत क़यादत को वाज़ेह पैगाम भेजा दिया कि कोई शिरकत न करे। अगर हम शिरकत कर लेते हैं तो हमारी आनी तरमीम से मुताल्लिक़ जद्दोजहद ज़ाहिया हो जाएगी। अरकान पार्लियामेंट के मुबैना इल्ज़ामात के बाद 26वीं आनी तरमीम पर कई सवालात उठ रहे हैं। इस हवाले से अरकान पार्लियामेंट के तासरात पर मबनी अरशद शाद की खुसूसी रिपोर्ट देखिए। आईनी तरमीम में वोट डालने के लिए मुबैना तौर पर अगवा, तशद्दुद और चादर चार दीवारी का तकद्दुस पामाल करके अरकान पार्लियामेंट पर दबाव डाला गया। इसी पादाश में सेनेटर कासिम रोंजो भी मुस्ताफी हो गए। ऐसी आईनी तरमीम का कानूनी और इखलाकी क्या जवाब बनता है, आइए जानते हैं अरकान पार्लियामेंट से। अगर ऐसा हुआ है तो बहुत गलत बात है और ऐसा नहीं होना चाहिए। और ज़बरदस्ती वाले मामला बहुत ज़्यादा दिन तक चलते नहीं। कोई कानूनी जवाब नहीं है, ये जो कोई लिचटी मेसी नहीं है। पूरी आईनी तरमीम में ये गासिबाना कॉन्स्टिट्यूशनल तरमीम है जिसने मैं समझ तो आज़ाद अदलिया पे कारी ज़रब लगी है। मैं नहीं समझती कि किसी पर दबाव डाला जाए। एक इंसान का अपना भी माइंड होता है क्योंकि वो इलेक्ट होकर आता है और जब वो इलेक्ट होता है तो उसको एक राय होती है कि वो अपना वोट इस्तेमाल करे। अब तो पीटीआई कह रही झूठ बोल रहे थे लोग, कोई उन पे दबाव नहीं था। तो और मैं भी ये समझती हूँ कि जो लोग गायब भी हुए, जो लोग अपनी पार्टी में सफाइयाँ दे रहे हैं, उन पे भी कोई दबाव नहीं था। वो खुद कह रहे हैं कि हम नहीं थे। अगर आपने माओ बहनों बेटियों की इज्जतों के ऊपर हाथ डाल के आपने किसी के बच्चे को अगवा करके आप लोगों ने आईनी तरमीम करनी है तो उसका तो कोई जवाब नहीं है ना। आवाम को क्या फ़ायदा हुआ मुझे बताएं। बिल्कुल कोई हैसियत नहीं होती। ज़रा सा इवन अगर इन्फ्लुएंस भी हो, प्रेशर तो और बात है, इन्फ्लुएंस भी करके कोई वोट ले, कोई लालच दे के भी वोट ले तो उसकी भी कोई हैसियत नहीं होती है। अरकान पार्लियामेंट ने मिले जुले तासुरात का इजहार किया, ताहम सबका कहना था दबाव के जरिए पास किया जाने वाला कोई भी आईन व कानून बेवकत होता है। कैमरामैन शफाक हुसैन के साथ अरशद शाद, ABN न्यूज़, इस्लामाबाद। आगे बढ़े और आपको बताएं, कासिम रोंजो ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कही गई बातों की तरदीद कर दी। कासिम रोंजो का कहना है कि आज पार्टी सरबराह और उनके कारकुनों ने जबरदस्ती प्रेस कॉन्फ्रेंस कराई। प्रेस कॉन्फ्रेंस में की गई बातें मुझे लिख कर दी गईं। प्रेस कॉन्फ्रेंस में जो गुफ्तगू की सब झूठ था, मनगढ़ंत बातें की। उन्होंने कहा मैं कहीं नहीं गया था, 15 दिन से घर पर मौजूद था। प्रेस कॉन्फ्रेंस में जो मैंने गुफ्तगू की उसकी सख्ती से तरदीद करता हूँ। अहम बयान कासिम रोंजो की जानिब से सामने आ गया। आज ही के दिन BNP मेंगल जो सरबराह है अख्तर मेंगल और मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई। कासिम रोंजो ने भी की। उनका कहना था इस हवाले से कि उनको पहले अगवा किया गया और जबरदस्ती वोट डलवाया गया 26वीं आनी तरमीम पर, लेकिन अभी उनकी तरफ से तरदीद कर दी गई। उनका कहना है कि प्रेस कॉन्फ्रेंस में की गई बातें मुझे लिख कर दी गई हैं। शाह महमूद कुरैशी की साहबजादी मेहर बानो कुरैशी का वीडियो पैगाम। कहते हैं आज वालिद से मिली हूँ, वो अपने मौक़िफ़ पर कायम है। जहां तक ज़ैन का ताल्लुक, उन्होंने कहा मुझे अपने बेटे पर पूरा यकीन, वो मेरे साथ और मेरे मौक़िफ़ के साथ बेवफाई नहीं कर सकता। उन्होंने मजीद क्या कहा, आइए सुनते हैं।
آج میری ملاقات میرے والد سے ہوئی، وہ لکھپت جیل کے اندر پچھلے کچھ دنوں سب کچھ چل رہا ہے، سب سے آگاہ کیا. آج بھی وہ اسی موقف پر قائم ہے. جہاں تک زین کا سوال ہے، ان کا یہ کہنا تھا کہ مجھے اپنے بیٹے پر پورا یقین ہے اور پورا اعتماد ہے، اور مجھے یہ یقین ہے کہ وہ کبھی ان کے یہ لفظ ہیں کہ وہ میرے ساتھ اور میرے موقف کے ساتھ کبھی بے وفائی نہیں کر سکتا اور نہیں کرے گا. وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ نے کہا ہے کہ 26ویں آئینی ترمیم اتفاق رائے سے ہوئی ہے. عدلیہ کا پورا وقت تو سیاسی کیسز میں لگ جاتا تھا. ہم نے کہا یہ وقت عوامی کیسز پر لگے. بینظیر بھٹو نے 2006 میں عدلیہ اصلاحات کا سوچا. عدلیہ میں اصلاحات کے بغیر ملک ترقی نہیں کر سکے گا. بلاول بھٹو کے پاس نمبر پورے تھے پر انہوں نے سب سے مذاکرات کیے. جو شہید محترمہ بینظیر بھٹو نے میثاق جمہوریت میں یہ اعادہ کیا تھا کہ ہم عام آدمی کو جو اس کی امن عدل کی جو اس کی ضروریات ہیں اس کو پورا کرنے کے لیے عدلیہ میں تبدیلی لائیں گے. اس لیے کہ عدلیہ کا سارا ٹائم تو لگا دیتے ہیں سیاسی قسم کے مقدمے بنا کے اور پھر کوشش کرتے ہیں کہ اس کی بہت زیادہ تشہیر ہو. شہید محترمہ بینظیر بھٹو نے 2006 میں یہ محسوس کر لیا تھا کہ اگر عدلیہ میں اصلاحات نہیں لائی جائیں تو ہمارے ملک آگے ترقی نہیں کر سکتا. چیئرمین صاحب نے ایک وعدہ کیا کہ میں ایک کنسنسس ڈیولپ کروں گا. یہ جو کہہ رہے تھے نمبر تو پورے ہیں، لیکن انہوں نے کہا نہیں، میں چاہوں گا کہ ہر ایک کے پاس میں جاؤں. اور چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب وکلا کی تنظیموں کے پاس بھی گئے، میڈیا میں کئی بار آئے. انہوں نے مولانا فضل الرحمان کو قائل کیا. ویلکم بیک. پی ٹی آئی کے سینیٹر حامد خان کا کہنا ہے اکثریتی ججز کے فیصلے پر اختلافی نوٹ بہت افسوسناک اور شرمناک ہے. دونوں ججز نے عدلیہ کی بے حرمتی کی. ان پر آرٹیکل 6 لگنا چاہیے جو اپنی اکثریتی ججز کو کہیں کہ آپ کا فیصلہ آئین کے مطابق نہیں. وہ اے بی نیوز کے پروگرام بدلوں میں گفتگو کر رہے تھے. یہ کیس آپ بات کر رہے ہیں وہ 13 جج والے پہ. جی سر جی ہاں، بہت ہی افسوسناک ہے. ان کا کردار انتہائی شرمناک ہے. میں سمجھتا ہوں ان دونوں نے جو ہے نہ صرف یہ یعنی آئین کو سیبوٹاج کرنے کی کوشش کی ہے. آرٹیکل 6 لگنا چاہیے ان پر جو اپنی میجورٹی کولیگز کو یہ کہیں کہ تمہارا فیصلہ آئین کے مطابق